बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़िया सभा से मैं इकबाल जंजुआ। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान से पिछले 24 से 36 घंटों से मुसलसल जो मंडेट चोर हैं, जो रजीम चेंज की पैदावार हैं, ये मुसल्लत शुदा टोला जिसमें कलम फरोश भी शामिल हैं, जिसमें अपने ज़मीर फरोश भी शामिल हैं, जिसमें अपना सब कुछ जो इस दुनिया में पुजारी, पैसों की पुजारी, वो भी शामिल हैं। उनकी चीखें आसमानों तक जा रही हैं कि कहीं डील हो रही है, डील हो रही है, डील हो रही है। तो नाज़रीन, मुझे लग ये रहा है कि ये जो डील की ये बात हो रही है, इसके पीछे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बहुत बड़ा धोखा देने की कोशिश की जा रही है। अब वो धोखा किस सेंस में है, ये इसका जो तज्जिया है, ये किस तरह से है, ये मैं आखिर में आपको बताऊंगा। मैं आपको सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि ये जो डील की रट लगाए हुए हैं, जिसमें कलम फरोश हैं, ज़मीर फरोश हैं, रजीम चेंज की पैदावार हैं, फार्म 47 के सहारे आए हुए हैं, जिनका कुछ भी मेरिट पे नहीं है, वो ये सारा कुछ शोर मचाते हैं। लेकिन इन सारे ज़मीर फरोशों से, कलम फरोशों से मेरा एक ही सवाल है कि आपने ये जो डील की रट लगाई है, ये डील क्या है? इमरान खान किस से डील कर रहा है? इंडिया से डील कर रहा है? इमरान खान किसी राह से डील कर रहा है? क्या इमरान खान किसी दुश्मन से डील कर रहा है? आपकी चीखें क्यों आसमान तक जाती हैं? अगर वो डील कर रहा है, क्या वो आपकी चोरी, आपके करप्ट हैं, आप चोर हैं, आप मैंडेट चोर हैं, रजीम चेंज की पैदावार हैं, फार्म 47 से आप आए हुए हैं, तो क्या ये कहना कि अब आप इन चोरों का साथ छोड़ दें, अब आप इन करप्ट टोले को आगे बढ़ाना छोड़ दें, अब इन पे भरोसा करना छोड़ दें, अब आप अपना काम करें और हमें अपना काम करने दें? आपने पिछले कई दहाइयों से जो आजमाना था आजमा लिया। 35 साल ये करप्ट टोला भी आपने आजमाया, फिर दूसरा टोला भी आपने आजमाया, कुछ नहीं हासिल हुआ, लिहाजा आप पीछे हट जाएं। क्या ये डील है? क्या ये मुल्क के खिलाफ है? क्या ये अवाम के मुफाद में नहीं है? और ये जो आप लोग, जो नून लीग का टोला है, जो मैं कहूँगा कि असल गद्दारे वतन ये लोग हैं, मीर जाफ़र और मीर सादिक, ये कलम फरोश और ये ज़मीर फरोश हैं, जो अवाम के लिए सुख का सांस नहीं लेने देते, जो इस मुल्क के वसाइल हैं उसको अवाम के लिए इस्तेमाल नहीं करने देते, जो सिर्फ अपनी करप्शन के लिए ये सब कुछ कर रहे हैं। ये काजी जो इस मनसब पे बैठा है, इसको कोई मुहिब वतन कहेगा? इस काजी को कोई ये कह सकता है कि इसने इस मुल्क की खिदमत की है? इस काजी को कोई ये कह सकता है कि इसने इस अवाम को इंसाफ दिया है? ये काजी तो अपनी 3 साल की एक्सटेंशन या 1 साल की एक्सटेंशन के लिए अपना ज़मीर भी बेच रहा है, अपना ओहदा भी बेच रहा है, अपना मनसब भी बेच रहा है। ये तो नंगा हो रहा है। तो फिर कौन सी डील है और धोखा क्या है इसमें, ये मैं आपको बताता हूँ। कि मुझे लग ये रहा है कि ये जो एस्टेब्लिशमेंट है, ये जो फार्म 47 के तमाम जो पैदावारी हैं, नून लीग के, पीपल्स पार्टी के या काजी साहब के जो हमायती हैं, ये सारे के सारे बिल्कुल वही वाली मिसाल कर रहे हैं कि पहले किसी बंदे के साथ, अच्छे शरीफ इंसान के साथ दोस्ती करके उससे ये कहो कि मैंने तौबा कर ली, अब मैं तुम्हारे साथ इस तरह से बुराई नहीं करूँगा, और पूरे गांव में ये मशहूर कर दो, ये फैला दो कि मैंने अब ये तौबा कर दी और चोर की और फलां शरीफ इंसान की आपस में दोस्ती हो गई है, चोर की, करप्ट की, बदमाश की और यहाँ पे बुराई करने वाले की, और गांव के अंदर जो सबसे अच्छा बाइज्जत शख्स था उसकी आपस में दोस्ती हो गई। जब ये पूरे गांव में फैल जाए कि इनकी दोस्ती हो गई, वो जो अच्छा इंसान था, शरीफ इंसान था, वो बदनाम हो जाए, लोग उस पर बातें करने लगे कि ये कैसे हो सकता है कि इसने इस चोर डाकू के साथ दोस्ती कर ली, और जब वो बदनाम हो जाए तो फिर वो जो चोर डाकू है, जिसने ये कहा था कि मैंने तौबा कर ली, अब मैं आइंदा ऐसा काम नहीं करूँगा, वो फिर से बीच में कोई ऐसा टर्न ले या ऐसी कोई शर्त रख दे कि बात ना बन पाए और वो वापस अपने रास्ते पे आ जाए। तो इस तरह से वो शरीफ इंसान भी बदनाम हुआ और चोर डाकू जो था उसने भी अपना काम कर दिया। मुझे लग ये रहा है कि ये जो एस्टेब्लिशमेंट है,
یہ خود سے قلم فروشوں سے، ضمیر فروشوں سے، اپنے جو منصب ہیں وہ ان فروشوں سے، اپنی دیانت فروشوں سے یہ کام کروا رہی ہے کہ کہیں نہ کہیں سے بیک اینڈ پہ ڈیل ہو رہی ہے۔ ڈیل کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان اور جو پاور کوریڈور ہے، جو پاور ہے اس ملک کے اندر، جو ریاست کو چلاتی ہے طاقت، اسٹیبلشمنٹ، اس کے درمیان کہیں نہ کہیں سے انڈرسٹینڈنگ ہو رہی ہے، اور انڈرسٹینڈنگ یہ ہو رہی ہے کہ جی ٹھیک ہے اب ہم تمہارے کندھوں پہ چڑھ کے آئیں گے، ایسا ممکن نہیں۔ لیکن ڈیل نہیں ہو رہی، اس کی واضح اگزامپل یہ ہے کہ اس وقت آج کے دن بھی پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کو اٹھایا جا رہا ہے۔ وہ لوگ جو آزاد امیدوار لڑے تھے، وہ 41 جو لوگ جن کو ڈکلیئر ہو گئے پی ٹی آئی کے، ان کے علاوہ جو باقی ہیں 40-42، ان کو بھی کالیں آ رہی ہیں، ان کو اپنی پارٹی چینج کرنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں، ان کے بچوں اور فیملی کو اٹھایا جا رہا ہے۔ اور اگر یہ ڈیل ہوتی تو کیا یہ اس طرح سے کیا جاتا؟ اگر یہ ڈیل ہوتی تو تحریک انصاف کے سوشل میڈیا ورکر آج بھی ہراساں ہیں، کیا ان کو اٹھایا جاتا؟ اگر یہ ڈیل ہوتی تو عمران خان کے جو کیس ہیں آج بھی ججوں کو یہ کہہ کر بھیجا جاتا ہے کہ 1 منٹ دیکھنا، اگر وکیل لیٹ ہو گیا تو اٹھ کے چلے جانا۔ کہ اگر ڈیل ہوتی تو آج بھی جو جیدہ چودھری اور جو منصور لپاڑے ہیں یہ واٹس ایپ کے اوپر میسج آنے والے پہ پروگرام کرتے۔ اگر یہ ڈیل ہوتی تو اس میں جو یہ سارے کا سارا کرپٹ ٹولہ ہے، کیا یہ اس طرح سے نیریٹو بلڈ کرتا؟ یہ صرف اور صرف عوام کو بیوقوف بنانے کے لیے اور عمران خان کی کریڈیبلٹی کو خراب کرنے کے لیے سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ اگر یہ ڈیل ہوتی تو اسلام آباد پنڈی کے اندر اس جماعت اسلامی کا دھرنا بیٹھا ہوا ہے، وہاں پہ حافظ نعیم صاحب لے کر آئے ہوئے ہیں، ان کو حکومت کہتی ہے کہ بڑی پرامن جماعت ہے، اور پی ٹی آئی کا ورکر وہاں سے گزرے تو اسے گرفتار کر دیا جاتا ہے۔ اگر ڈیل ہوتی تو کتنے عدالتوں کے اندر درخواست پی ٹی آئی کی رکھی ہوئی کہ ہمیں جلسہ کرنے کی اجازت دی جائے، ان کو تخریب کار اور دہشت گرد کہا جاتا ہے اور ان کو جلسہ کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ یہ کوئی ڈیل ویل نہیں ہے، کوئی کسی قسم کا ایسا نہیں ہے۔ عمران خان پہلے بھی یہ میسج دیتا رہا، اب بھی یہ میسج دے رہا ہے۔ اس نے علیمہ خان کے ذریعے سے صرف یہ پیغام پہنچایا کہ آپ نیوٹرل ہو جائیں، یعنی آرمی کو اس نے یہ کہا کہ آپ ان چور، ڈاکو، لٹیرے، کرپٹ اور عوام دشمن، ملک دشمن لوگوں کا ساتھ نہ دیں، آپ کی اپنی کریڈیبلٹی خراب ہوتی ہے، آپ سائڈ پہ ہو جائیں، سیاستدان کو سیاست کرنے دیں، عدلیہ کو فیصلے کرنے دیں۔ اس کو یہ ڈیل کہتے ہیں، اور اس وجہ سے ان سب قلم فروشوں اور ضمیر فروشوں کی چیخیں جو ہے وہ آسمان تک جاتی ہیں۔ انشاءاللہ فتح حق اور سچ کی ہوتی ہے، اور یہ اب بہت کم وقت رہ گیا ہے کہ یہ لوگ اپنی موت آپ مریں گے۔ ان کی جو سیاسی قبر ہے وہ اب شاید کہ زمین بھی اب جگہ نہ دے کہ ان کی سیاسی قبر کھودی جائے۔ یہ منہ کالا کر کے ان کی ساری زندگی میر جعفر اور میر صادق کا ٹیگ لگے گا، ملک دشمن اور عوام دشمن کا ٹیگ اب ان کے ساتھ رہے گا، کیونکہ جس طرح سے یہ خود ننگے ہو رہے ہیں اس سے کسی عمران خان کو یا کسی دوسرے کو نہ ویلاگ کرنے کی ضرورت ہے اور نہ کسی جلسے میں تقریر کرنے کی ضرورت ہے۔ ایک بار جنجو کو اجازت دے، اللہ حافظ۔